मेरे लहजे के इज़्तिराब और परेशानी ने सलाहुद्दीन को हैरान कर दिया था। इसने मजबूती से मेरा हाथ थाम लिया। ये तुम क्या कह रहे हो भाई? क्या हुआ ज़ेबी को? ये सवाल जवाब का वक्त नहीं सलाहुद्दीन। हमें अभी और इसी वक्त ज़ेबी के पास पहुंचना है। हमें पहले ही बहुत देर हो चुकी है। लेकिन यार तुम अपनी हालत, अपना हुलिया तो देखो। डॉक्टर कम से कम 3 दिन तक तुम्हें बिस्तर छोड़ने की इजाज़त नहीं देंगे। बिलफर्ज हम फौरी तौर पर यहाँ से चल भी पड़े तो तुम लोगों की नज़रों का मरकज़ बन जाओगे। तुम्हारे चेहरे पर चोटों के निशान और सूजन इतनी वाज़ेह है कि एक नज़र देखने वाला कोई भी शख्स चौंके बगैर नहीं रह सकेगा। जबकि अचानक इलाज दरमियान में छोड़कर जाने के बाइस इस क्लिनिक के डॉक्टर्स और दीगर अमला भी मशकूक हो जाएगा। आखिर तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं करते सलाहुद्दीन भाई? मैंने कदरे तल्ख लहजे में कहा। ये मामूली बातें ज़ेबी की ज़िंदगी से बढ़कर नहीं है। डॉक्टरों को सिर्फ अपनी फ़ीस से गर्ज है। हम कह देंगे हम अपना घर पर इलाज कराएंगे, और जहाँ तक चेहरे पर चोटों के निशानात का ताल्लुक है तो स्कार्फ या चादर से चेहरा ढांपा जा सकता है। बस तुम फ़ौरन यहाँ से चलने की तैयारी करो। हमें पूरी तौर पर यहाँ से रुखसत होना पड़ेगा। अच्छा भाई, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी। सलाहुद्दीन ने मेरे इसरार के सामने हथियार डालते हुए कहा। मैं अभी क्लिनिक वालों का हिसाब किताब करके आता हूँ, तब तक नर्स तुम्हारे हाथ से ड्रिप वगैरह निकाल देगी। मुझे एक एक लम्हा गुजारना मुश्किल हो रहा था। नर्स और क्लिनिक अमले के चेहरे पर हैरत के आसार मेरे लिए बेमानी होकर रह गए थे। सलाहुद्दीन वापस लौटा तो मैं बिस्तर छोड़कर रवानगी के लिए पूरी तरह तैयार हो चुका था। सलाहुद्दीन ने मेरा हाथ पकड़ा और क्लिनिक से बाहर आ गया। हम दोनों टैक्सी में बैठ गए। हाँ, अब बताओ ये किस्सा क्या है? तुम कह सकते हो कि मैडम की ज़िंदगी ख़तरे में है। सलाहुद्दीन ने टैक्सी ड्राइवर को अपने घर का पता समझाने के बाद मुझसे पूछा था। उसका कहना था कि इसके घर वापस न लौटने के बायस घर वाले परेशान होंगे, जबकि इसे मेरा चेहरा छुपाने के लिए कोई स्कार्फ या चादर वगैरह भी लेनी थी। टैक्सी चल पड़ी तो मैंने सलाहुद्दीन को उस पुरस्कार फ़ोन के बारे में बताया, जिसे सुनकर ज़ेबी बुरी तरह परेशान हो गई और फौरी तौर पर स्टूडियो से रवाना हो गई। मेरे ख्याल में ज़ेबी को कोई ख़तरनाक इत्तला दी गई थी, कोई ऐसी खबर जिसे सुनकर ज़ेबी को फौरी तौर पर घर लौटना ज़रूरी हो गया था। ज़ेबी के इस तरह अचानक गायब होने से ज़ाहिर होता है कि ज़ेबी उस खतरे की जद में आ चुकी है। खुदा जाने सलाहुद्दीन मेरे दलाइल से मुतासिर हुआ या नहीं, लेकिन इसने मज़ीद मुज़ाहमत ना की। इसने अपने घर से अफ़गानी टोपी और बड़े से स्कार्फ का इंतज़ाम कर लिया था। बस अब जल्दी से चलो, मैंने अफ़गानी टोपी और स्कार्फ की मदद से चेहरा छुपाते हुए कहा। हाँ भाई, चलो गाड़ी चलाओ। सलाहुद्दीन ने टैक्सी में नींदराज होते हुए कहा। भाई इसे बताओ तो सही, कहाँ जाना है? मैंने सलाहुद्दीन से कहा। क्या मतलब? क्या तुम्हें ज़ेबी के घर का पता मालूम नहीं है? सलाहुद्दीन ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैंने नफ़ी में सर हिला दिया। मुझे भला उसका पता कैसे मालूम हो सकता है? चंद दिन पहले तो मैंने इसे देखा है। तुम उसे ज़्यादा पहले से जानते हो, लिहाजा तुम्हें इसका पता वगैरह मालूम होना चाहिए। चलो भाई टैक्सी वाले, अब ज़रा हमें ख्वाजा अजमेर नगरी तक ले चलो। ये तो सारा ही मामला चौपट हो गया। सलाहुद्दीन ने सर्द आ भर के कहा। फिर वो मुझसे मुखातिब हुआ। इस मामले में मैं और तुम बराबर हैं, बल्कि शायद तुम ज़ेबी के बारे में मुझसे कुछ ज़्यादा मालूमात रखते होगे। ज़ेबी के घर का पता तो क्या, मेरे पास तो उसके घर का फ़ोन नंबर भी नहीं। एक फिल्म में साथ काम करने के अलावा मेरा उससे कोई ताल्लुक है ही नहीं रहा। तो फिर अब इसका पता कहाँ से मिलना है मुमकिन है? मैंने तशवीश आमेज़ लहजे में कहा। करामत अली के पास तो यकीनन ज़ेबी का पता और फ़ोन नंबर तो मौजूद होगा। चलो उसके पास चलते हैं। वैसे भी इसे तो इस मामले में एतमाद में लेना ही पड़ेगा। मेरा अंदाज़ा है कि ये सब कमीने रोशन की कारस्तानी है। शायद उसने ज़ेबी को अगवा कर लिया है। मुमकिन है करामत अली इस खौफनाक सूरत हाल के बारे में ये बेहतर मशवरा दे सके। मेरा ख्याल है सब मामला सुबह तक के लिए मुलतवी कर देते हैं। 2-3 घंटों की बात है। रात के इस पैर टैक्सी में धक्के खाना फिरना कोई अकल की बात नहीं होगी। ज़ेबी के साथ जो कुछ होना था कल तक हो चुका होगा। अब हम कितनी भी जल्दबाजी का मुजाहरा कर लें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वैसे भी करामत अली को रात के आखिरी हिस्से में नींद से उठाने का नतीजा कुछ ज़्यादा खुशगवार नहीं होगा। वो रात देर तक जागने वाला बंदा है। 2-4 घंटे ही सोया होगा और अब दोपहर तक ही इसके बेदार होने की उम्मीद की जा सकती है। ना चाहते हुए भी सलाहुद्दीन की बात मानना पड़ी। इसके अलावा अब कुछ चारा भी तो नहीं था। मुझे तस्लीम करना पड़ा कि मैं पूरी तौर पर ज़ेबी के लिए कुछ नहीं कर सकता सिवाय परेशान होने के, और ये मुसीबत तो मैं खासी देर से बर्दाश्त कर रहा था। टैक्सी मेरे ठिकाने के पास पहुंचकर रुक गई। सलाहुद्दीन ने मुझे सहारा देना चाहा, लेकिन मैंने बाजू छुड़ा लिया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ भाई। अपने एक कमरे पर मुश्तमिल घर के दरवाजे पर पहुंचकर मुझे अचानक कदम रोकना पड़ गया। दरवाजे पर लगी कुंडी में से ताला गायब था और दरवाज़ा महज भिड़ा हुआ था। अरे ये ताला कहाँ चला गया? सलाहुद्दीन ने कहा। मैं तो दरवाजे पर ताला लगाकर अच्छी तरह चेक करके तुम्हें अपने साथ ले गया था।
लगता ہے कोई चोरू चक्का काम दिखा गया। शायद सारी परेशानियां मेरा ही इंतजार कर रही हैं। कमरे में कदम रखते मेरे हाथों के रहे सहे तोते भी फुर से उड़ गए। यूँ लग रहा था जैसे मेरा कमरा अभी भी किसी बहुत बड़े तूफान की जद में आ चुका था। छोटा बड़ा तमाम सामान बिखरा हुआ था। तकिए बिस्तर को गालिबन चाकू या खंजर से उधेड़ कर तार तार किया गया था। कपड़ों का ट्रंक भी फर्श पर उल्टा पड़ा था। यूँ लगता था जैसे किसी ने नहायत फुर्सत से मेरे कमरे की ऐसी की तैसी की थी। ये सब क्या है भाई? किसने किया ये सब कुछ? सलाहुद्दीन के अहमकाना सवाल पर मुझे हंसी आ गई। ये सब मेरे ससुराल वालों की मेहरबानियाँ हैं। वो अपने दामाद की खातिर मदारत करना अच्छी तरह जानते हैं। लेकिन ये किसी चोर डाकू की कारस्तानी तो नहीं लगती। क्या मतलब? मैं सलाहुद्दीन की बात समझने में फौरी तौर पर कामयाब ना हो सका। मतलब ये जा रखे हैं, चोर को क्या पड़ी कि तुम्हारे बिस्तर पर चाकूबाजी करता भी रहे। अगर इसका मतलब कुछ चुराना था तो चुपचाप चोरी करता और निकल जाता। ये तो कोई और चक्कर लगता है भाई। और क्या चक्कर हो सकता है? वो किसी चीज़ की तलाश में तुम्हारे घर आए थे, किसी ऐसी चीज़ की तलाश में जिसे वो हर कीमत पर हासिल कर लेना चाहते हैं। सलाहुद्दीन ने संजीदा लहजे में कहा, लेकिन मेरे पास तो ऐसी कोई चीज़ नहीं जिससे किसी को दिलचस्पी हो सकती हो। तुम्हारे ख्याल में ये लोग कौन हो सकते हैं? मैंने कमरे के सामान की तरतीब की सतह दुरुस्त करने की कोशिश करते पूछा। जवाबन सलाहुद्दीन ने शान उचका दिए। इस सवाल का जवाब भी तुम ही बेहतर तौर से दे सकते हो। ये लगता है कि तुम किसी खतरनाक जराइम पेशा गिरोह को अपना दुश्मन बना लिया है। कहीं ये भी रोशन नसीर की कारस्तानी ना हो। इसके अलावा तो मेरे ज़हन में किसी का नाम भी नहीं आ रहा। मैं तो किसी भी ऐसी सरगर्मी में मुलविस नहीं हूँ जिसके नतीजे में कोई गिरोह मेरे पीछे पड़ सकता हो। मुझसे झगड़ा करने वाले हद से ना बढ़ जाते तो मैं उससे टकराव का कतन इरादा नहीं रखता था। शायद तुम्हें इसलिए तशद्दुद का निशाना बनाया गया था कि इस तरह तुम्हें कुछ दिनों तक अपने घर से दूर रखा जा सके, ताकि तुम तलाशी के काम में मुदाखलत ना कर सको। सलाहुद्दीन ने कदरे मुस्रिब लहजे में कहा, इन लोगों के इरादे मुझे कुछ ठीक नहीं लगते। मेरा मशवरा है कि तुम ये मकान छोड़कर जल्द अज जल्द कहीं और शिफ्ट हो जाओ। अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारे लिए किसी मकान का बंदोबस्त करूं। यार मेरी हालत तो कुछ बेहतर होने दो, इसके बाद कुछ सोचेंगे कि क्या करना है। फिलहाल तो तुम मुझ पर सिर्फ इतनी मेहरबानी करोगे, स्टूडियो में जाकर किसी न किसी तरह ज़िबी के एड्रेस और फ़ोन नंबर मालूम करने की कोशिश करो। खुदा करे ज़िबी के हवाले से मेरे तमाम अंदेशे गलत साबित हों, वो बाखैरियत हो और तुम्हें अपनी फ़िल्म की शूटिंग में मसरूफ़ मिले। तो तुमसे वादा करता हूँ कि ज़िबी की खैरियत से वाकिफ़ होने के बाद मैं इस तमाम सिलसिले से हमेशा के लिए लाताल्लुक़ हो जाऊँगा। अगले रोज़ शाम को मिलने के वादे पर सलाहुद्दीन रुखसत हो गया। मैं मुसलसल सोने की कोशिश करता रहा, लेकिन मेरी सोचों के भंवर में एक ही चेहरा गर्दिश करता रहा। ज़ेबी की एक एक अदा याद आती रही। खुदा जाने किस हाल में होगी, काश मैं इसके लिए कुछ कर सकूं। मैं रात गए देर तक सलाहुद्दीन का इंतज़ार करता रहा, लेकिन वो ना आया। शायद किसी शूटिंग में फंस गया था। सुबह सवेरे मेरी आँख खुली तो चेहरे की सूजन में खासी कमी महसूस हुई। नील के निशानात भी हल्के पड़ने लगे थे। अलबत्ता पसलियों पर लगने वाली ज़रबें अभी तक अपने असरात का एहसास दिलाती थी। मैंने फैसला किया कि मज़ीद एक दिन घर में गुजारने के बाद ज़ेबी की तलाश के सिलसिले में कार्रवाई करूँगा, बशर्त ये कि वो वापस ना लौटी हो। सलाहुद्दीन की आमद रात का पहला पैर गुजरने के बाद हुई। यार माफ़ करना, मैं कल शाम तुम्हारे पास नहीं आ सका। एक शूटिंग के लिए गडानी आना पड़ गया था। वापसी पर इतना थक चुका था कि घर वापस आने की भी हिम्मत ना हुई। वो स्टूडियो में सो गया था। वैसे भी करामत अली से मुलाकात न होने के बाइस ज़ेबी के मामले में कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। वो गुज़श्ता 2 दिन से लाहौर गया हुआ है। इस फिल्म के हीरो और हीरोइन अभी तक कराची नहीं पहुँचे। मैंने चंद और लोगों से भी ज़ेबी के घर का पता मालूम करने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहा। कल तक करामत अली के वापस आने का इम्कान है। मुझे यकीन है कि हमारा ये मसला हल हो गया रहेगा। सलाहुद्दीन की वजाहत इतनी तवील और मुकम्मल थी कि मैंने गिला करना मुनासिब न समझा। वो बेचारा ख्वामख्वाह मेरी खातिर परेशान होता फिर रहा था। अचानक मेरी खोपड़ी में एक ख्याल आया, सलाहुद्दीन क्यों ना हम ज़ेबी की गुज़श्ता फिल्म के हिदायतकार के पास चले। उसे तो यकीनन ज़ेबी के घर का पता मालूम होगा। यार आइडिया तो तुम्हारा बहुत अच्छा है। वाकई उसे तो यकीनन ज़ेबी के बारे में सब कुछ मालूम होना चाहिए, क्योंकि ज़ेबी को फिल्मों में पहला चांस उसी ने दिया था। लेकिन शाह मोहम्मद के घर का पता जानने के लिए भी स्टूडियो जाना पड़ेगा, जो ज़ाहिर अब सबसे पहले मुमकिन नहीं। लिहाजा अब तुम आराम करो, मैं सुबह सवेरे तुम्हारे पास आ जाऊँगा। कल तो वैसे भी मेरी कोई शूटिंग नहीं। इंशाअल्लाह कल ज़ेबी के बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर मालूम हो जाएगा। सलाहुद्दीन को रुखसत करने के बाद मैंने कमरे की खिड़की दरवाजे अच्छी तरह चेक करके बंद किए, ताहम अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास में कमी ना सकी। मेरे दीदा दिलेर दुश्मनों के लिए ये कमज़ोर रुकावटें कोई हैसियत नहीं रखती थी। तमाम रात न सो पाने के बाइस अगले रोज़ सुबह मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा था। ताहम मामले की संगीनी के बाइस घर में बैठे रहने की गुंजाइश ही कहाँ थी।
صلاح الدین کے آتے ہی ہم اسٹوڈیو کی جانب چل پڑے۔ شاہ محمد کے گھر کا پتہ حاصل کرنے میں ہمیں کوئی دشواری نہ ہوئی، البتہ شاہ محمد کے گھر پہنچ کر ہمیں جو پہلی اطلاع ملی وہ خاصی مایوس کن تھی۔ پاپا تو آج کل لاہور میں ہوتے ہیں، انہیں 2 فلمیں بطور ڈائریکٹر مل گئی ہیں، ان دنوں وہ انہی فلموں کی تیاریاں کر رہے ہیں، مہینے میں 1 آدھ بار ہی کراچی آ پاتے ہیں، شاہ محمد کے نوجوان بیٹے کاشف نے بتایا۔ دراصل ہمیں ان سے ایک ہیروئن کا ایڈریس اور فون نمبر حاصل کرنا تھا، میں نے قدرے مایوسی کے عالم میں بتایا۔ قدرے ہچکچاہٹ کے بعد کاشف نے کہا، اور کسی ہیروئن کا تو نہیں، البتہ زیبی باجی کے گھر کا پتہ اور فون نمبر میں آپ کو ضرور بتا سکتا ہوں۔ اوہو، ارے بھائی، انہی کا تو ایڈریس اور فون نمبر درکار ہے، آپ جلدی سے میں نوٹ کرا دیں، میں نے جلدی سے کہا۔ اس لمحے وہ نوجوان مجھے آسمان سے نازل ہونے والا فرشتہ لگا۔ محمد علی سوسائٹی سے گلشن اقبال تک کا فاصلہ طے کرنے میں ٹیکسی کو جتنی دیر لگی، اتنی دیر میں مسلسل اپنے دل کی بے ترتیب دھڑکنوں پر قابو پانے کی کوشش کرتا رہا۔ مجھے اپنے آپ پر شدید غصہ آ رہا تھا، جذباتی طور پر اس قدر بے چین ہونا مجھے بے طرح کھل رہا تھا۔ صلاح الدین میرے حوالے سے جانے کیا سوچ رہا ہوگا، یہ الگ بات ہے کہ اس نے اپنے ان خیالات کا اظہار نہیں کیا تھا۔ وہ خلوص کا بندہ تو چپ چاپ میرا ساتھ دیے جا رہا تھا۔ زیبی کی رہائش جدید طرز کی کئی منزلہ عمارت میں تھی۔ گیٹ سے اندر داخل ہوتے ہی سیکورٹی گارڈ نے ہمارا راستہ روک لیا۔ صاحب، بلڈنگ میں آپ کو کس سے ملنا ہے؟ اس کی آنکھوں میں شکوک و شبہات کی واضح جھلک موجود تھی۔ غالباً ہمارے حلیے اس عمارت کے مکینوں کی معیار زندگی سے مطابقت نہیں رکھتے تھے۔ میرے چہرے پر چوٹوں کے نشان خاصے ہلکے پڑ چکے تھے، لیکن شاید وہ بھی اس گاہک شخص کی نظروں میں آ گئے تھے۔ ہمیں مس زیبی سے ملنا ہے، ہم ان کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ میں نے اپنے لہجے کو حد الامکان پر اعتماد بنانے کی کوشش کی تھی، تاہم گارڈ کے چہرے کی سختی میں کوئی خاص کمی نہ سکی۔ آپ فلم والی بی بی سے ملنے آئے ہیں، لیکن وہ تو گھر پر نہیں ہے، وہ کہاں گئی ہے؟ میرے لہجے کی بے چینی نے گارڈ کو چونکنے پر مجبور کر دیا۔ اس نے ایک بار پھر گہری نظروں سے میرا جائزہ لیا۔ قدرے توقع کے بعد بالآخر ایک فیصلے پر پہنچ گیا۔ یہ تو نہیں پتا کہ زیبی کہاں گئی ہے، البتہ اتنا بتا سکتا ہوں کہ ان کے ساتھ رہنے والی دوسری بیوی بھی ان کے ساتھ گئی ہے۔ زیبی بیوی 2-3 دن پہلے بہت جلدی میں گھر آئی تھی، کچھ دیر بعد وہ دونوں گاڑی میں بیٹھ کر کہیں چلی گئی، اس کے بعد وہ دونوں واپس نہیں آئی ہیں۔ کہ اس نے آپ لوگوں کو اپنے بارے میں کوئی خبر نہیں کی تھی؟ یہی تو مسئلہ بھائی صاحب۔ صلاح الدین نے پہلی بار گفتگو میں حصہ لیا۔ ادھر فلم ڈائریکٹر اور پروڈیوسر سخت پریشان اور ناراض ہے، فلم کی شوٹنگ رکی ہوئی ہے، اس لیے تو ہم اتنی دور سے آئے ہیں۔ یہ تو واقعی پریشانی کی بات ہے، زیبی بیوی کو اطلاع کر کے جانا چاہیے تھا۔ کہ آپ کو پورا یقین ہے کہ زیبی بیوی اپنی مرضی سے کہیں گئی ہے؟ میرا مطلب ہے خدا نخواستہ۔ ہاں بھائی، وہ اپنی مرضی سے گئی ہے، کپڑوں کا چھوٹا بیگ بھی ان کے ساتھ تھا، ویسے وہ جلدی میں ضرور تھی، کوئی مسئلہ ہو تو مجھے ضرور بتا کر جاتی۔ گارڈ اب کچھ بیزار سا نظر آ رہا تھا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس وقت وہ ہماری صحیح سمت میں رہنمائی کر سکتا تھا۔ خان صاحب، بس آخری بات اور بتا دیں کہ زیبی بیوی اکثر اس طرح گھر سے غائب رہتی ہیں، ہاں مہینے 2 مہینے میں 2-3-4 دن کے لیے کہیں نہ کہیں جاتی رہتی ہیں۔ اب آپ کو اور کچھ پوچھنا ہے تو بلڈنگ کے دفتر والوں سے بات کروں۔ بلڈنگ کے دفتر سے کوئی کام کی بات معلوم ہونے کا امکان نہ ہونے کے برابر تھا، چنانچہ ہم نے کوشش نہیں کی۔ اس قدر دوڑ دھوپ کے بعد بھی ہم وہیں تھے جہاں سے چلے تھے۔ ہم تھکے تھکے قدموں سے راشد منہاس روڈ کی جانب چل پڑے۔ صلاح الدین کسی گہری سوچ میں گم تھا، شاید سوچ رہا تھا کہ اس تمام چکر میں اسے کتنے نفلوں کا ثواب ملنے والا تھا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ اب اسے مزید اپنے ساتھ خوار نہیں کروں گا۔ ایک معمولی سے احسان کے بدلے میں مجھے اس سے اتنا طویل امتحان نہیں لینا چاہیے۔ راشد منہاس روڈ پہنچ کر ہم نیو کراچی کی طرف جانے والے منی بس یا کوچ کا انتظار کرنے لگے۔ چند ہی منٹ گزرے ہوں گے کہ سفید رنگ کی ایک ٹوٹا کار عین ہمارے سامنے آنے کو رکی۔ بھائی صاحب، آپ یہ ایڈریس سمجھائیں گے ہمیں؟ کار کی فرنٹ سیٹ پر موجود چھوٹے جسم کے نوجوان نے ایک پرچی میری طرف بڑھا دی۔ غیر ارادی طور پر میں نے وہ پرچی اس کے ہاتھ سے لے لی۔ پرچی پر لکھے الفاظ پڑھ کر میں بری طرح چونک اٹھا۔ ذرا مجھے دکھاؤ کہاں کا ایڈریس ہے؟ صلاح الدین نے پرچی میرے ہاتھ سے لی، ایک نظر پرچی پر ڈالتے ہی وہ بھی چونک پڑا۔ پرچی میں لکھا تھا، چپ چاپ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ جاؤ، شور مچانے یا بھاگنے کی کوشش کی تو نتیجہ موت ہوگا۔ اسی اثنا میں مجھے وہ پرچی دکھانے والا بندہ نہایت مہارت سے اپنے پاس موجود ٹی پسٹل دکھا چکا تھا۔ گاڑی کا ڈرائیور اور پچھلی سیٹوں میں موجود 2 افراد بھی یقیناً پوری طرح مسلح رہے ہوں گے۔ انکار کی گنجائش ہی کہاں تھی۔ ہم دونوں چپ چاپ گاڑی میں بیٹھ کے اس کے ساتھ ہی گاڑی آگے بڑھ گئی۔ گلشن چورنگی سے وہ گاڑی واپس نیپا چورنگی جانے کے لیے موڑ لی گئی۔ ہمارے چاروں میزبان خاصے خوشگوار موڈ میں تھے۔ ہم دونوں کی طرف سے انہیں شاید کسی قسم کی مزاحمت کی امید نہ تھی، اس لیے انہوں نے اپنے ہتھیار بھی نکالنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ گاڑی راشد منہاس روڈ سے اشارہ فیصل پر پہنچی تو
चारों कुछ मोहतात हो गए। इनको खतरा रहा हो गया कि हम शाहराह पर जा बजा मौजूद पुलिस और रेंजर्स की मोबाइल गाड़ियों की मदद लेने की कोशिश कर सकते हैं। उनका ये ख्याल कुछ गलत भी ना था, क्योंकि मैं वाकई इन्हीं खतूत पर सोच रहा था। ताहम इनके अलर्ट होने के बाद मैंने ये खतरा मोल लेने का इरादा तर्क कर दिया। बलेर हॉल पहुंचने के बाद गाड़ी मॉडल कॉलोनी की समझ जाने वाली सड़क पर मुड़ गई। मैं इस इलाके से कतन गैर मानूस था। अलबत्ता आसार से जाहिर होता था कि ये इलाका कुछ ज़्यादा गुंजान आबाद नहीं था। थोड़ा आगे बढ़ने के बाद एक वीरान से मुकाम पर गाड़ी रोक दी गई। तुम चुपचाप नीचे उतर जाओ, फ्रंट सीट वाले ने अपनी मखसूस भारी आवाज़ में हुक्म दिया। उसका मुखातिब सलाहुद्दीन था। कोई चालाकी दिखाने की कोशिश मत करना, तुम्हारा साथी हमारे साथ जाएगा। इससे कोई दुश्मनी हो तो पुलिस को ज़रूर इत्तला दे देना। सलाहुद्दीन शायद कुछ मुज़ाहमत की कोशिश करता, लेकिन मेरी कनपटी से लगी टीटी ने इसे अपना इरादा तर्क करने पर मजबूर कर दिया। इसके गाड़ी से उतरते ही ड्राइवर ने एक झटके से गाड़ी आगे बढ़ा दी। ज़रा सा आगे बढ़ते ही उन्होंने मेरी आंखों पर स्याह पट्टी चढ़ा दी और मुझे धकेल कर गाड़ी के फर्श पर गिरा दिया। इनका रवैया यकलख्त बदल गया था। मुझे यकीन था कि मैंने ज़रा भी मुज़ाहमत की तो वो मुझ पर तशद्दुद करने से भी बाज नहीं आएंगे। गाड़ी तकरीबन 1 घंटा तक मुसलसल महवे सफ़र रही। सफ़र के आखिरी 10-15 मिनट तक तो रास्ता खासा हमवार रहा। इसके बाद गाड़ी को ज़बरदस्त झटके लगने लगे। फिर गाड़ी ठहर गई। आंखें बंद होने के बावजूद मेरे लिए अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था। ये शहर से अलग थलग कोई बहुत ही सरसब्ज़ व शादाब जगह थी। दरख्तों से टकेरियाँ करती सरसराती हवा, परिंदों की चहचहाहट और हवा में बसी सब्ज़े और खुदरो फूलों की महक, ये सब भला कराची जैसे मशीनी शहर में क्या मुयस्सर था। गाड़ी से उतारने के बाद मुझे धक्का देकर आगे बढ़ने का हुक्म दिया गया। नामालूद घास पर कुछ देर चलने के बाद मेरे कदम पुख्ता फर्श पर पड़े। मुझे ठहरने के लिए कहा गया। किसी आनी गेट का कुफल खोला जा रहा था। मुझे एक बार फिर धक्का देकर आगे बढ़ने का हुक्म दिया गया। कदम आगे बढ़ाते मुझे ज़बरदस्त ठोकर लगी और मैं मुंह के बल गिर पड़ा। बर्दाश्त का पैमाना तो पहले भर चुका था। मैंने अपना वजन दोनों हाथों पर संभाला और पूरी कुव्वत से अपनी टांग की दौलती के अंदाज में पीछे दे मारी। मेरी लात शायद धक्का देने वाले के सीने पर लगी। इसके हलक से करबनाक चीख उभरी। एन इसी वक्त मैंने अपनी आंखों से पट्टी नोच फेंकी। इनमें से एक सीने पर दोनों हाथ रखे झुका हुआ था, जबकि बाकी दो शायद फैसला नहीं कर पा रहे थे कि सूरत हाल में क्या करे। इनका चौथा साथी ड्राइवर शायद गाड़ी में ही रह गया था। इन तीनों के हाथों में असला न देख के मेरी रगों में बिजली भर गई। पलक झपकते ही मेरा घौंसा मोटी गर्दन वाले के चेहरे से टकराया। ये वही था जिसने मुझसे एड्रेस पूछा था। बार तो कुसे कहीं ज़्यादा कारगर रहा। इसके जबड़े की हड्डी टूटी हो तो ना हो, चटक ज़रूर गई। इस असरा में तीसरा भी मेरी ज़बरदस्त ठोकरों की जद में था। मैं फौरी तौर पर पहले शिकार की जानिब मुतवज्जो हुआ। वो कमीज़ के नीचे हाथ डालकर पिस्तौल निकालने के चक्कर में था। मैं पूरी कुव्वत से उछला और उसी हाथ पर ठोकर दे मारी। एक हल्के से चटाखे की आवाज़ उभरी और उसके दाएं हाथ की कोहनी का जोड़ खुल गया। वो बुरी तरह बिल बिलाते हुए ज़मीन पर अकड़ू बैठ गया। इसका बाएं हाथ दाएं हाथ की कोहनी पर जमा हुआ था। उस तरफ से मुतमिन होकर मैं बकिया दो की जानिब पलटा, लेकिन मुझे फ़ौरन ही अपनी जगह पर साकित हो जाना पड़ा। खबरदार हिलने की कोशिश की तो गोली मार दूंगा। अपने हाथ सर से ऊपर उठा लो। ये गाड़ी का ड्राइवर था जो खुदा जाने कैसे ऐन वक्त पर अपने साथियों की मदद के लिए पहुंच गया। इसके हाथ में स्याह रंग की टीटी था, जिसके नाल का रुख मेरे सीने की जानिब था। इसके अंदाज से साफ जाहिर था कि वो निशाना खता करने का आदी नहीं था। दीवार के तो मुँह करके खड़े हो जाओ। शबीर, तुम जब्बार को देखो, शायद इसके हाथ की हड्डी खिसक गई है। आशिक भाई, आप ठीक तो है ना? मेरी तरफ से मुतमईन होकर ड्राइवर अपनी टीम की जानिब मुतवज्जो हुआ। मोटे गर्दन वाला आशिक अगरचे अपने पैरों पर खड़ा था, तब इसका दाएं हाथ जबड़े पर जमा हुआ था और मुंह से मुगल्लज़ात का तूफान जारी था। ये गालियाँ कुछ देर के लिए महफूज रखें। फिलहाल तो इस खबीस को इसके पिंजरे तक पहुँचाने में मेरी मदद करें। अगर इसे गोली मारने का हुक्म दिया गया तो मेरा वादा है ये नेक काम आप ही को सौंपा जाएगा। इससे इतनी आसानी से मौत नहीं मिलेगी परवेज़ भाई। आशिक ने मुझे खूंखार नज़रों से घूरते हुए कहा। इसने मुझ पर हाथ उठाने की जुर्रत की है। इस हरकत का इसे पूरी तरह मज़ा चखना पड़ेगा। आओ चखो ना मज़ा, मैं तुम्हारे सामने मौजूद हूँ, आगे बढ़ो। मैंने इसे इश्तियाल दिलाने की कोशिश की। आशिक की आंखों में सुर्खी में मज़ीद इजाफा हो गया, तब इसने आगे बढ़ने की कोशिश नहीं की। इसका पिस्तौल इसके हाथ में आ चुका था। इनकी देखा देखी इनके तीसरे साथी ने भी पिस्तौल मुझ पर तान लिया। अलबत्ता चौथा अभी तक ज़मीन पर अकड़ू बैठा बुरी तरह करा रहा था। ये सूरत हाल देखकर मैंने मुज़ाहमत का इरादा तर्क कर दिया। दो छोटे और एक बड़े कमरे पर मुश्तमिल छोटा सा रेस्ट हाउस था। आराम व आसाइश की हर चीज़ वहाँ मुयस्सर थी। उन्होंने मुझे एक सोफे पर बिठाकर रस्सियों के ज़रिए बुरी तरह जकड़ दिया। इनके अंदाज से साफ ज़ाहिर हो रहा था कि वो इस तरह के कामों में ख़ुसूसी महारत रखते थे। मेरी जानिब से पूरी तरह मुतमिन होने के बाद आशिक ने अपने साथियों को मुझसे दूर हटने का इशारा किया। इसके साथ ही मेरे गालों पर ज़ोरदार तमांचों की बारिश कर दी। इसके हर तमांचे से
میری گالوں میں انگارے سے بھر جاتے تھے، لیکن میں نے اپنی پوری قوت ارادی سے کام لیتے ہوئے حلق سے ہلکی سی چیخ بھی برآمد نہ ہونے دی، حتیٰ کہ میرے گال سن ہو گئے۔ عاشق کے ہاتھ اس وقت تھمے جب خود اس کے ہاتھ تھکن کے مارے ڈھیلے پڑنے لگے۔ اس نے بری طرح ہانپتے ہوئے کہا، میں اب شہر واپس جا رہا ہوں، اس خبیث پر کڑی نگاہ رکھو، ذرا سی الٹی سی حرکت کرنے کی کوشش کرے تو بلا تکلف گولی سے اڑا دو، اور ہاں، جب تک میں واپس نہ لوٹوں اسے کھانے پینے کے لیے کچھ بھی دینے کی ضرورت نہیں۔ ذرا اس کے کسبل ڈھیلے پڑ جائیں تو اس کے بعد اس سے بات کریں گے، جو بات کرنی ابھی کر لو۔ میں نے کھوپڑی میں اترتے اندھیروں پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، تم جو کچھ پوچھنا چاہو میں بتانے کے لیے تیار ہوں۔ عاشق نے نفرت بھری نظروں سے مجھے گھورا، لیکن ہمیں کوئی جلدی نہیں، تم جی بھر کے یہاں آرام کرو اور اندازہ لگانے کی کوشش کرو کہ میں واپس آنے کے بعد تمہارا کیا حشر کرنے والا ہوں۔ تم کیا سمجھتے ہو تمہیں اپنی حرکت کی پوری سزا مل چکی ہے؟ تمہیں جو تیر مارنا ہے ابھی مار لو، مجھے پورا یقین ہے تم مجھے کسی غلط فہمی کی بنا پر اغوا کر لائے ہو، اور جو ہی تمہاری غلط فہمی دور ہوگی تم مجھے فوراً رہا کرنے پر مجبور ہو جاؤ گے۔ میری خواہش ہے تمہاری غلط فہمی جلد از جلد دور ہو جائے تاکہ تمہارا وقت بھی ضائع ہونے سے بچ جائے اور میری جان بھی چھوٹ جائے۔ یقین کرو میں ایک غریب شخص ہوں جس کا اس شہر میں کوئی بھی والی وارث نہیں۔ میری رہائی کے بدلے تمہیں 1 روپیہ بھی کوئی ادا نہیں کرے گا۔ جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس کے بارے میں ہمیں اچھی طرح علم ہے، اپنی چونچ بند رکھو، ایسا نہ ہو کہ میں مزید کچھ دریاں لکھنے پر مجبور ہو جاؤں۔ یقین کرو اس بار تمہارا چہرہ خود تمہارے لیے بھی اجنبی بن جائے گا۔ میری قوت و مدافعت رفتہ رفتہ جواب دیتی جا رہی تھی، لہٰذا اس کی بکواس کا جواب دینے کے بجائے میں نے آنکھیں بند کر لی۔ رفتہ رفتہ میں اپنے گرد و پیش سے بیگانہ ہوتا چلا گیا۔ دوبارہ آنکھ کھلی تو دیکھا پرویز اور شبیر پوری طرح الرٹ ہو گئے ہیں۔ کئی گھنٹوں تک مسلسل صبح جکڑے رہنے کے باعث میرا پورا جسم بری طرح اکڑ چکا تھا، چہرہ بری طرح سوجن کا شکار تھا۔ میری نگرانی پر معمور دونوں افراد احکامات کے پابند تھے، لہٰذا ان سے کوئی بات کرنا بے سود تھا۔ عاشق کی واپسی کا انتظار کیے بغیر کوئی چارہ بھی نہ تھا۔ اس تکلیف دہ حالت میں نیند آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ مکھی کے سائز کے خون آشام مچھروں کی فوج علیحدہ مجھے اپنے نشانوں کا مرکز بنائے ہوئے تھی۔ ان عذابوں سے دھیان ہٹانے کے لیے میں نے اس صورتحال کا تجزیہ کرنے کی کوشش کی۔ مجھے اغوا کرنے والے شاید وہی لوگ تھے جنہوں نے زیبی کو اغوا کیا تھا، لیکن باوجود کوشش کے یہ سمجھ نہ سکا کہ مجھے اغوا کر کے وہ کس قسم کا فائدہ حاصل کر سکتے تھے۔ یہ لوگ یقیناً کسی بہت بڑی غلط فہمی کا شکار تھے، ایسی غلط فہمی جو میرے لیے مصیبت بن چکی تھی۔ خدا جانے اس مصیبت سے مجھے کب چھٹکارا ملنے والا تھا۔ صبح ہوتے ہی مجھے تیز بخار چڑھ گیا، مجھ پر عجیب غنودگی سی طاری ہونے لگی، بھوک کا شدید احساس رفتہ رفتہ کم ہوتا چلا گیا، البتہ پیاس برداشت سے باہر ہونے لگی۔ جانے کہ اس وقت نیم بے ہوشی کے عالم میں میرے منہ سے بے اختیار پانی کی فریاد پھوٹ پڑی۔ مجھے ہوش اس وقت آیا جب نصف گلاس کا پانی میرے حلق سے نیچے اتر چکا تھا۔ میں نے غنودگی سے جھکی آنکھوں سے خود پر مہربانی کرنے والے کا چہرہ دیکھنا چاہا۔ وہ میرے لیے اجنبی نہ تھا۔ ذہن پر ذرا قابو پاتے ہی میں نے اسے پہچان لیا۔ وہ روشن نصیر تھا۔ میرے ذہن میں شعلے سے بھڑک اٹھے، ذہن پر طاری غنودگی پلک جھپکتے میں جانے کہاں جا سوئی۔ میں زیبی کے اغوا کے حوالے سے روشن نصیر کے نام کو جان بوجھ کر نظر انداز کرتا رہا تھا، کیونکہ میرے خیال میں روشن کسی قیمت پر زیبی کو اذیت نہیں پہنچا سکتا تھا۔ اب مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میری سوچ کس حد تک بچکانہ تھی۔ روشن ہر قیمت پر زیبی کو اپنا بنانا چاہتا تھا۔ گھی سیدھی انگلیوں سے نہ نکل سکا تو اس نے انگلیاں ٹیڑھی کر لی، اور وہ مجھ سے اپنی توہین کا بدلہ لینے والا تھا۔ وہ شاید اپنے دشمنوں کو پانی پلا پلا کر مارنے کا قائل تھا۔ اگر تم ہاتھ پاؤں چلانے کی کوشش نہ کرتے تو میرے ساتھی ہرگز تم پر ہاتھ نہ اٹھاتے۔ روشن کا لہجہ خلاف توقع خاصا نرم تھا۔ میں نے حکم دیا تھا کہ تم سے نرم رویہ اختیار کیا جائے، لیکن تم نے خواہ ان سے زور آزمائی کر ڈالی۔ اچھا یہ بات چھوڑو، تم یہ بتاؤ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے کہ تم میرے پیچھے ہی پڑ گئے ہو؟ تمہارے بندوں نے میرا پیچھا کر کے میری بس کی چھت پر مجھے شدید زخمی کیا، پھر میری غیر موجودگی میں گھر کی اس طرح تلاشی لی کہ سب کچھ برباد کر کے رکھ دیا۔ زیبی تمہارے قبضے میں ہے، اب تمہیں کس چیز کی تلاش ہے؟ میری باتیں سن کر روشن کی آنکھیں حیرت کی شدت سے پھٹتی چلی گئی۔ خواہ کتنا ہی تجربہ کار ایکٹر رہا ہو، ایسے ماہرانہ تاثرات چہرے پر تخلیق کرنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ تاہم اس نے بہت جلد خود پر قابو پا لیا اور اس کے چہرے پر ایک بار پھر خشونت ابھر آئی۔ تم کتنا بھی جھوٹ بولو، کم از کم مجھے دھوکہ نہیں دے پاؤ گے۔ تمہارے سامنے دو ہی راستے ہیں، ایک ہی شرافت سے زیبی کو ہمارے حوالے کر دو، یا پھر دوسری صورت اذیت ناک موت کے لیے تیار ہو جاؤ۔ یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ میں زیبی کی خاطر ایک نہیں بلکہ 10 قتل بھی کر سکتا ہوں۔
تم مجھے اچھی طرح سے جانتے نہیں ہو۔ بھائی کوئی بھی الٹی سیدھی حرکت کرنے سے پہلے میری بات ذرا غور سے سن لو۔ مزے کا خیز صورتحال پر مجھے ہنسی آ رہی تھی۔ ہم دونوں ہی ایک دوسرے کو قصوروار سمجھ رہے تھے، جبکہ اصل کارنامہ دکھانے والا کوئی اور تھا جس کے بارے میں ہم دونوں ہی کچھ نہیں جانتے تھے۔ میں روزگار کی تلاش میں در بدر بھٹکنے والا ایک غریب الدیار انسان ہوں۔ ایسے میں کسی کو نہ صرف اغوا کرنا بلکہ اسے اپنی قید میں رکھے رہنا بھلا میرے لیے کیوں کر ممکن ہے؟ یہ تو تم جیسے کسی بارسوخ شخص کا کام ہو سکتا ہے۔ میں تمہاری کسی بات کا یقین نہیں کر سکتا۔ تم سے ملاقات ہونے کے بعد ہی سیبی غائب ہوئی ہے، جبکہ تم فلم میں سائیڈ ہیرو کا کردار ملنے کے باوجود دوبارہ اسٹوڈیو نہیں آئے۔ یہ سب کسی گہری سازش لگتی ہے، اور تمہارے زیبی کے گھر کے چکر لگانے سے تو صاف ظاہر ہے کہ زیبی کے غائب ہونے میں تمہارا ہاتھ ہے۔ تم جلدی سے زبان کھول دو، اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ میں پوری طرح تمہارے رحم و کرم پر ہوں۔ تم مجھ سے جو سلوک چاہو کر سکتے ہو۔ البتہ میں ایک بار پھر اپنی بات دہرانا چاہوں گا کہ کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے میری باتوں کی تصدیق ضرور کر لینا۔ میں نے جو کچھ کہا اس کا ایک ایک حرف سچائی پر مبنی ہے۔ میں خود بھی زیبی کی اچانک گمشدگی سے شدید پریشان ہوں۔ بڑی مشکل سے شاہ محمد کے گھر کا پتہ معلوم کیا، پھر شاہ محمد کے بیٹے سے زیبی کے گھر کا پتہ حاصل کر کے وہاں پہنچے تھے کہ تمہارے بندوں نے مجھے اغوا کر لیا۔ ذرا تمہیں بتاؤ، اگر میں نے زیبی کو اغوا کیا ہوتا تو اس کے گھر کے جانب رخ کرنے کی حماقت کیوں کرتا؟ تمہارے آدمی نے جس وقت مجھے اغوا کیا اس وقت میں اپنے گھر جانے کے لیے منی بس کا انتظار کر رہا تھا۔ کیا کسی کو اغوا کرنے والا ہے میری طرح منی بس میں دھکے کھاتے پھرتے ہیں؟ مجھے کل ہی زیبی کے گھر کا پتہ ملا ہے۔ یقین ہے تو میرے جیبوں سے برآمد ہونے والا سامان دیکھ لو جو تمہارے ساتھیوں کے پاس موجود ہے، اس میں تمہیں زیبی کے گھر کا پتہ بھی مل جائے گا۔ روشن نے میرے سامان سے زیبی کے گھر کا پتہ برآمد کر لیا۔ اس کے چہرے سے شدید ذہنی کشمکش کے آثار نمایاں تھے۔ پھر وہ ایک فیصلے پر پہنچ گیا۔ اسے کھول دو، اس نے پرویز کو حکم دیا، اور اس کے لیے فوری طور پر کھانے پینے کا انتظام کرو۔ روشن کی ہدایت پر فوراً ہی عمل کیا گیا۔ رسیوں کے جکڑ بند کھلنے کے باوجود میں فوری طور پر اپنے جسم کو حرکت نہ دے سکا۔ میرا جوڑ درد کر رہا تھا۔ میری کیفیت محسوس کرتے روشن نے سہارا دے کر مجھے اپنے پیروں پر کھڑا کر دیا۔ چند ہی لمحوں میرے جسم میں لہو کی روانی بحال ہونے لگی۔ رفتہ رفتہ میں اپنے جسم پر قابو پاتا چلا گیا۔ جو کچھ تمہارے ساتھ ہوا اس کے لیے میں تم سے معافی چاہتا ہوں۔ دراصل زیبی کی اچانک گمشدگی نے مجھے نیم پاگل بنا کے رکھ دیا ہے۔ گزشتہ 2 دنوں سے میں اور میرے ساتھی پاگلوں کی طرح اسے تلاش کرتے پھر رہے ہیں۔ خدا جانے اسے آسمان کھا گیا ہے یا زمین نگل گئی ہے۔ کہ تم مجھے بتاؤ گے کہ زیبی کی بلڈنگ کے گارڈ سے تمہیں کیا معلومات حاصل ہوئی ہے؟ روشن کے چہرے پر شدید پریشانی عیاں تھی۔ میں نے گارڈ سے حاصل ہونے والی معلومات سے اسے آگاہ کر دیا۔ اس نے یہی کچھ ہمیں بتایا ہے، لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ بات اتنی سادہ نہیں۔ فلم کی شوٹنگ سے ایک دن کے لیے غیر حاضر ہونے پر بھی زیبی اپنے ڈائریکٹر کو اطلاع ضرور دیتی ہے، لیکن اس بار اس کی طرف سے کوئی اطلاع نہیں مل سکی۔ کرامت علی بھی گزشتہ 3 دن سے شہر سے باہر گیا ہوا ہے، جبکہ اس دن کے بعد تم بھی اسٹوڈیو نہیں آئے۔ یہی وجہ ہے کہ میں تم پر شک کرنے پر مجبور ہو گیا۔ جب تمہارے زیبی کے گھر پہنچنے کی اطلاع ملی تو میرا شک مزید پختہ ہو گیا۔ میں تمہارے خیال سے متفق ہوں، زیبی اپنی مرضی سے کہیں نہیں گئی۔ میرے اس یقین کی بنیاد وہ ٹیلی فون کال ہے جس کے چہرے پر خوف کی زردی بکھیر دی تھی۔ وہ شدید بدحواسی کے عالم میں اسٹوڈیو سے روانہ ہوئی، اور اس کے بعد سے اس کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ میرا اندازہ کچھ لوگ خاصے عرصے سے اس کی طاق میں تھے جنہوں نے موقع ملتے ہی اغوا کر لیا۔ البتہ یہ بات اب تک میری سمجھ میں آ سکی کہ وہ میرے گھر میں کیا چیز تلاش کر رہے تھے۔ یا میں تمہاری یہ غلط فہمی بھی دور کرنا چاہوں گا کہ میں زیبی میں کسی قسم کی کوئی دلچسپی نہیں رکھتا۔ وہ بہت اچھی لڑکی ہے اور اس حوالے سے میرے لیے قابل احترام بھی۔ اس کے علاوہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ ہم دونوں کی گفتگو جاری تھی کہ عاشق بھی آ گیا۔ ارے روشن بھائی، آپ نے اس کی رسی کیوں کھول دی؟ یہ بہت خطرناک۔ بس کرو عاشق۔ روشن نے ہاتھ کے اشارے سے اسے میری جانب بڑھنے سے روک دیا۔ ہماری اس سے کوئی دشمنی نہیں، یہ سب غلط فہمی کا نتیجہ ہے۔ انہیں اب اپنا دوست سمجھو۔ عاشق کو مطمئن کرنے کے لیے روشن کو تمام صورتحال بیان کرنا پڑی، تاہم پوری بات سمجھنے کے باوجود عاشق کی آنکھوں میرے لیے نفرت کم نہ ہو سکی۔ روشن بھائی، آپ میری طرف سے مطمئن ہو گئے ہیں تو پھر مجھے رخصت کرنے کی اجازت بھی دے۔ میں نے اپنے لہجے کو حتی الامکان پرسکون رکھنے کی کوشش کی۔ روشن نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، میری طرف سے کوئی رکاوٹ نہیں، لیکن آپ کے لیے تنہا یہاں شہر سے پہنچنا ممکن نہیں۔ ذرا سا انتظار مزید کر لیں، میں خود آپ کو آپ کے گھر تک پہنچا دوں گا۔ اس کی بات ماننے کے علاوہ میرے پاس کوئی چارہ بھی تو نہیں تھا۔ روشن عاشق کو ساتھ لے کر کچھ دیر کے لیے باہر چلا گیا، لیکن میرا کھانا ختم کرنے سے پہلے ہی واپس آ گیا۔ میں نے جو ہی کھانا ختم کیا، روشن بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ چلو بھائی، تمہیں شاید لے چلوں، ہو سکے تو مجھے میرے ساتھیوں کو معاف کر دینا، ہم نے تمہیں بہت تکلیف دی ہے۔ معاملہ میرے توقع سے کہیں زیادہ آسانی سے سلجھ گیا تھا۔
रोशन ने मुझे डबल कैबिन की 4 व्हील ड्राइवर गाड़ी में बिठाया। चंद लम्हों बाद हम शहर की जानिब रवां थे। जहाँ मुझे रखा गया था वो ज़रूर फार्म टाइप की कोई जगह थी, जिसके आसपास दूर दूर तक कोई आबादी नहीं थी। गाड़ी खासी दूर तक कच्चे रास्ते पर दौड़ती रही। फिर हम सुपर हाईवे पर पहुंच गए, जहाँ मुझे कैद रखा गया था। वो जगह नूरियाबाद से 5 किलोमीटर के फासले पर वाक़ रही होगी। रास्ते में रोशन ने कुछ ज़्यादा बात नहीं की। वो किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था। ज़बी वाकई इसके दिल दिमाग को पूरी तरह हावी थी। मैं तो ज़बी के लिए महज परेशान था, लेकिन वो तो जैसे दीवाना हो गया था। इसने अपने रवैये से साबित कर दिया था कि वो फितरतन बुरा इंसान नहीं था। टोल प्लाजा से गाड़ी निकली तो मैंने इससे पूछा, ज़बी को तलाश करने के हवाले से तुम्हारे ज़हन में अब क्या प्लानिंग है? जो कुछ मुझसे हो सकता था वो पहले ही कर चुका हूँ। मामले का सिरा भी हाथ नहीं आ रहा। ये भी तो मालूम नहीं कि ज़बी को अगवा करने वालों की नीयत क्या है। अगर तवान की अगवा किया गया है तो ये तवान किससे तलब किया जाएगा? ज़बी के लवाहिकीन के बारे में तो कोई कुछ भी नहीं जानता। हो सकता है ज़बी को अगवा करने वाला महज अपनी वहशियाना, खुदा की ऐसा ना कहो। रोशन ने तकरीबन चीख कर मेरी बात काट दी। या ऐसा सोच भी नहीं सकता। खुदा ना खासा ऐसा कुछ सानिया पेश आया तो मैं अपने पैदा करने वाले की कसम खाकर कहता हूँ, ज़बी की तरफ बढ़ने वाला हर हाथ कलम कर दूंगा, हर आंख अंधी कर दूंगा। रोशन की आवाज़ में लर्जिश वाज़ेह तौर पर महसूस की जा सकती थी। वो डायलॉग बोल रहा था, लेकिन ये वो डायलॉग नहीं थे जो फिल्मी राइटर लिखता है। शराब गोट आने पर मैंने रोशन से कहा कि मुझे एक तरफ उतार दे। नहीं यार, मैं तुम्हें घर तक छोड़ कर आऊँगा। इस तरह मैं तुम्हारा घर भी देख लूँगा। हो सकता है फिर कभी तुम्हारे घर आना पड़ जाए। मैं भी तुम्हें अपने घर का पता और फ़ोन नंबर दे सकता हूँ। अब जब भी मेरी ज़रूरत पड़े तो बिला तकल्लुफ़ चले आना। अब हम दोस्त हैं और मैं ये दोस्ती मज़ीद मजबूत बनाना चाहता हूँ। मुझे यकीन है कि ज़बी के बारे में ख़बर मिलते ही तुम फ़ौरन मुझे इत्तला दोगे। मैंने इसे रास्ता समझाते हुए कहा, मैं खुद भी उसकी तलाश जारी रखूँगा। रोशन ने मुझे मेरे घर के ऐन सामने उतार दिया। मेरे शदीद इसरार के बावजूद वो मेरे घर में आने को तैयार नहीं हुआ। मुझे अभी बहुत से काम करने मेरे भाई, दुआ करो मैं कामयाब हो जाऊँ। तुमसे मुलाकातें तो इंशाल्लाह होती ही रहेंगी। रोशन के रुखसत होने के बाद मैं शाम ढले तक आराम करता रहा। हालत कुछ संभली तो मैं सलाउद्दीन की घर की जानिब चल पड़ा। कहीं पुलिस के पास न जा पहुंचा हो, खामखा की उलझन पैदा हो जाएगी, मैं सोच रहा था। सलाउद्दीन घर नहीं था। इसकी भूपीजाद भाई ने, जिसके घर वो रहा करता था, बताया कि सलाउद्दीन रात के घर लौटा था और सुबह मुँह धे ही एक बार फिर घर से निकल गया। इसे शायद किसी फिल्म की शूटिंग में हिस्सा लेने के लिए शहर से बाहर जाना था। अब अगर वो आया तो रात ढले घर पहुंच पाएगा। ये सुनकर मैंने इत्मीनान की गहरी सांस ली। सलाउद्दीन ने पुलिस के पास जाने की हिमाकत नहीं की थी। इस रात में बहुत देर तक जागता रहा। ख्यालात की एक लहर सी ज़हन में शोर मचा रही थी। ये मैं किस चक्कर में फंस गया हूँ? पहले ज़ख्म अभी पूरी तरह भरे नहीं थे कि नए ज़ख्म गले का हार बन गए हैं। ज़ेबी के हवाले से जाने कौन कौन दुश्मन बन गया है। क्या रिश्ता है मेरा ज़ेबी से? शायद महज खुशफहमी का, और खुशफहमी दूर होने में भला क्या देर लगती है। घर में बूढ़े माँ बाप मुंतज़िर होंगे कि बेटा शहर से कमाई करके पैसे घर भेजेगा। इधर बेटे साहिब को अपने पाले बखेड़ों से फुर्सत नहीं है। इन्हीं चक्रों में पड़कर खामखा जान से हाथ धोना पड़ा तो बूढ़ी माँ पर क्या गुजरेगी? वो तो जीते जी मर जाएगी। अगले रोज़ सुबह बेदार हुआ तो मेरी ज़हनी कैफियत में नुमायाँ तब्दीली पैदा हो चुकी थी। अब मुझे नए सिरे से इस जद्दोजहद का आगाज़ करना था जिसके लिए मैं घोटकी से कराची आया था। सबसे पहले मैं न्यूज़ स्टॉल पर पहुंचा। हफ्तावार छुट्टी के बाद सभी अखबारों ने इजाफी इश्तिहारात शाये किए थे। मैं 2 कसीरुल इशात उर्दू और अंग्रेज़ी रोज़नामे खरीद कर घर लौट आया। मुलाजमत के इश्तिहारात पर निशान लगाने का सिलसिला दोपहर तक जारी रहा। सुबह का नाश्ता गोल हो जाने के बायस भूख से बुरी तरह हालत थी। खाना खाकर मैंने कागज़ कलम संभाला और 8-10 दरख्वास्तें तहरीर कर डाली। इसके अलावा 2 ऐसी जगहों के पते भी अपनी डायरी में नोट कर लिए जहाँ मुझे जाकर बाहर रास यानी वॉक इन इंटरव्यूज़ देने जाना था। मुसलसल कलम चलाने के बायस मुझे थकन महसूस होने लगी, लिहाजा मैं सोने के लिए बिस्तर पर लेट गया। मगरिब से ज़रा पहले मेरी आँख खुली तो मैंने खुद को बेहद फ्रेश और हल्का फुल्का महसूस कर रहा था। सुबह के इंटरव्यूज़ की तैयारी करते करते रात के खाने का वक्त हो गया। मैंने इस्त्री शुदा कपड़े हैंगर में टांग कर अखबार समेटना चाहे। अचानक मेरी निगाह खबर के मेन पेज पर पड़ी। इसके साथ ही मैं बुरी तरह चौंक पड़ा। रोशन नसीर की तस्वीर पहचानने में मुझे एक लम्हा भी न लगा। तस्वीर के साथ शायदशुदा खबर कहीं ज़्यादा चुका देने वाली थी, जिसमें बताया गया था कि नौजवान और उभरते हुए फिल्म स्टार रोशन नसीर को नामालूम अफराद या फर्द ने इसी के पिस्तौल से गोली मारकर हलाक कर डाला। खबर में क़यास आराई की गई थी कि ये पेशा वराना रकाबत का शाखसाना हो सकता है, क्योंकि रोशन नसीर के पास मौजूद कई हज़ार की रकम को हाथ भी नहीं लगाया गया था। यक ब यक मुझे अपने दिल की धड़कनें सुस्त होती महसूस होने लगी। मुझे लगा कि कोई मुझे धकेल कर अंधे कुएं की तरफ ले जा रहा है। खबर से साफ जाहिर हो रहा था कि रोशन मुझे
میرے گھر چھوڑنے کے بعد واپس جاتے ہوئے نامعلوم قاتلوں کا نشانہ بن گیا تھا۔ اس سے ملنے والا آخری شخص شاید میں ہی تھا۔ پولیس روشن کے ساتھیوں سے تفتیش تو کرتی تو سب سے پہلے میرا نام بتاتے۔ ہم دونوں میں پروان چڑھنے والی نام نہاد رقابت کا تذکرہ بھی ہوتا۔ روشن مجھے اپنے ساتھ لیے فارم سے روانہ ہوا تھا۔ شاید راستے میں ہمارا جھگڑا بھی ہو گیا ہو اور میں نے روشن کا پستول چھین کر اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ایسے میں میری بے گناہی کی گواہی کون دے گا؟ پولیس تو سیدھی میرے پاس پہنچے گی۔ وہ تو اقبال جرم کرانے کے لیے میری ایک ایک ہڈی توڑ ڈالیں گے۔ بے گناہ ہونے کے باوجود مجھے قتل کا اعتراف کرنا ہی پڑے گا۔ اور اس کے بعد میں چند لمحوں میں ایک اہم فیصلے پر پہنچ گیا۔ مجھے ابھی اور اسی وقت یہ گھر چھوڑ دینا چاہیے۔ فی الحال میں گرفتار ہونے کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا۔ چند گوزے واپس شہر چلا جاؤں گا۔ معاملہ ٹھنڈا ہو جانے پر واپس کراچی آ کر کوئی دوسرا مکان کرائے پر حاصل کر لوں گا۔ ہو سکتا ہے اس وقت تک روشن کے اصل قاتل بھی گرفتار ہو جائے۔ مالک مکان کے پاس 3 مہینے کا ایڈوانس کرایہ موجود تھا۔ 3 مہینے تک واپس نہ آیا تو وہ اپنا مکان کسی اور کو کرائے پر دے دے گا۔ رہا میرے سامان کا معاملہ تو اس میں کون سا انمول خزانہ موجود ہے جسے چھوڑنے کا افسوس ہوگا۔ میں نے اپنے کپڑے، کتابیں اور دیگر اہم چیزیں اپنے اٹیچی کیس میں ٹھونس لیں اور کمرے پر الوداعی نظر ڈالتا ہوا دروازے کی جانب بڑھا۔ میں دروازے کی کنڈی کھولنے ہی والا تھا کہ دروازے پر ہونے والی تیز دستک نے میرے جسم میں سنسنی کی لہر دوڑا دی۔ کون ہے؟ میں نے پوچھا۔ میں ایسا ہی الطاف ہوں، اجمیر نگری تھانے سے آیا ہوں۔ دروازہ کھولے۔ میرے ہاتھ سے اٹیچی کیس چھوٹ کر فرش پر گر پڑا۔ غفلت کی گہری نیند سونے والا قانون صرف اور صرف میرے لیے اچانک بیدار ہو گیا تھا۔ معزز سامعین و ناظرین، یہ داستان ابھی جاری ہے۔